इकराम अली ने जाकर भाग कर गया, उन्होंने जाके अंदर से कुंडी लगा कर वो आके दरवाजे पे खड़ा हो गया। मैंने कहा भाई ये आप ना दरवाज़ा खोल लीजिए, क्या बदतमीज़ी कर रहे हैं मेरे साथ। औरत जम्मल और दिशान, ये भी आसिया आंटी के बेटे, इन चारों ने मेरे साथ ज्यादती की। 5वां लड़का है दिशान, वो मेरी बराना हालत में मेरी तस्वीरें वगैरह, मेरी वीडियोस वगैरह बनाता रहा, मुझे ब्लैकमेल करता है। अगर आपने शोर शराबा किया तो हम ये वीडियो जो हम आपकी जो है ना वायरल कर देंगे, नहीं तो हम आपके ऊपर तेज़ाब छिड़क के हम आपको जान से इधर मार डालेंगे। उन्होंने मुझे बराना हालत की ट्रेन की पटलियों के ऊपर फेंक कर आ गए। सब इंस्पेक्टर वकार ने आपसे क्या डिमांड की थी, आप वो बताएं। उन्होंने मेरे साथ अपने रूम में लेके गए, उन्होंने मुझे कहा कि जैसे जैसा मैं कहता हूँ वैसा वैसा आप मेरे साथ करें। आप मेरे साथ वो गलत काम करेंगी तो मैं आपके बच्चों को, आपके हस्बैंड को छोड़ दूंगा, इन्हें रिहाई दे दूंगा। जो आपने मेरे साथ ना किया, मैं आपके हस्बैंड को भी नहीं छोड़ूंगा, आपके हस्बैंड को कोई चार्ज डाल दूंगा, कोई चीज़ ऐसी डाल दूंगा। जी आईजी साहब, कोट लखपत पुलिस स्टेशन और सब इंस्पेक्टर वकार साहब जो डिमांड करते हैं कि जी मेरा बिस्तरा भी गर्म करें और मेरी भी ख्वाहिश पूरी करें, फिर मैं आपके खामद को और आपके बच्चों को और आपको छोड़ दूंगा। ये तस्वीरें उन दरिंदों की, क्या करें इनका क्या करना हमने। ये देखें, ये आपके पुलिस स्टेशन से या आपके अदालतों से ये कागजात ये क्या करेंगे, वो मतलब आज़ाद हैं, ठीक है। आज इनके साथ हुआ है, कल किसी और के साथ भी हो सकता है। ये कागजात आप लोगों ने भर के थैले दे दिए हैं कि जी जाओ भी इनको संभाल के रखो, आपको याद रहेगा। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरे साथ एक लड़की मौजूद है जिसके साथ 5 मुसल्लह अफराद बदफेली करते हैं और ज़्यादती करते हैं और ज़्यादती करने के बाद तशद्दुद करते हैं। फिर वह आसिया नाम की आंटी थी जिन्होंने मुझे काम के लिए कहा। उन्होंने मुझे एक दो दफ़ा काम के लिए कहा, मैंने अपने हस्बैंड से पूछा, उन्होंने मना कर दिया। फिर वो आसिया आंटी ने दोबारा मुझे 2 दफ़ा काम के लिए कहा। फिर मैंने उनका 1-2 दिन मैंने उनका काम किया। उसके बाद शाम को 4 बजे आसिया नाम की आंटी ने इकराम अली को भेजा। उन्होंने कहा जी आपको आसिया आंटी बुला रही हैं, उनकी आके बात सुन जाए। जब मैं आसिया आंटी की, मैंने कहा भाई आप जाएं, आप आसिया आंटी को भेज दें। उन्होंने कहा नहीं वो नहीं आ सकते, उनके पाँव पे मरोच आ गई, आप आ जाए, उनकी बात सुन के चली जाए। जब मैं उनकी बात सुनने के लिए गई, वहाँ पर आसिया आंटी तो खुद तो नहीं थी। मैंने कहा भाई आसिया आंटी किधर? उन्होंने कहा वो ना ये स्टोर पर दवाई लेने गई अपनी। मैं कहा भाई जब वो आ जाएंगे तब मैं भी आ जाऊँगी। इकराम अली ने जाकर भाग कर गया, उन्होंने जाके अंदर से कुंडी लगा कर वो आके दरवाजे पे खड़ा हो गया। मैंने कहा भाई ये आप ना दरवाज़ा खोल लीजिए, क्या बदतमीज़ी कर रहे हैं मेरे साथ। उन्होंने मेरे इकराम अली ने मेरे मुंह पर थप्पड़ मारा, मेरे बालों से खींचता रहा, मेरे कपड़े फाड़े। फिर 2 लड़के औरत जम्मल और दिशान, ये भी आसिया आंटी के बेटे, इन चारों ने मेरे साथ ज्यादती की। 5वां लड़का है दिशान, वो मेरी बराना हालत में मेरी तस्वीरें वगैरह, मेरी वीडियोस वगैरह बनाता रहा, मुझे ब्लैकमेल करता है। अगर आपने शोर शराबा किया तो हम ये वीडियो जो हम आपकी जो है ना वायरल कर देंगे, नहीं तो हम आपके ऊपर तेज़ाब छिड़क के हम आपको जान से इधर मार डालेंगे। उसके बाद फिर उन्होंने मुझे मरने के लिए ट्रेन की पटरी के ऊपर मुझे फेंक कर आ गए। जब आपको वहाँ पे धमकाते रहे कि आपकी वीडियो वायरल कर देंगे, कितने लोग थे वहाँ पे मौजूद उस टाइम? 5 थे पूरे। आपको मौका नहीं मिला कि आप शोर शराबा करें वहाँ पे? नहीं सर मैं क्या करती, मैं अकेली थी, वो 5 जने थे। अच्छा। सर उन्होंने मुझे इतनी होश नहीं थी सर, मुझे खड़ा ही तक नहीं था मुझसे हुआ जा रहा था। मेरी हालत तब बहुत ज़्यादा बुरी थी मेरी। उन 5 लोगों ने ही आपके साथ ज्यादती की है? जी, एक लड़का और है दिशान जी, जो मेरी तस्वीरें, मेरी वीडियोस वगैरह मुझे बनाता रहा। मुझे उन दौरान मुझे ब्लैकमेल किया गया कि अगर आपने शोर शराबा किया, चीखी चलाई तो हम आपकी वीडियो वायरल कर देंगे, नहीं तो हमारे पास तेज़ाब पड़ा, वो हम आपको छिड़क के जान से इधर मार डालेंगे। उन्होंने मुझे बराना हालत की ट्रेन की पटलियों के ऊपर फेंक कर आ गए। आपको तब होश नहीं थी जब आपको पटरी पे फेंका उन्होंने? दी मुझे इतनी होश ज़रूर थी मुझे। अच्छा। इकराम अली था, आसिया आंटी का बेटा भी था। अच्छा। फिर उसके बाद जो उन्होंने मुझे ट्रेन की पटरी के ऊपर मुझे फेंक दिया गया। फिर उसके बाद मेरा हस्बैंड और मेरा छोटा भाई अली मुझे जो ढूंढते रहे, तलाश करते फिर उसके बाद अचानक से स्टेशन की तरफ आए तो उन्होंने देखा कि एक पास में से एक अंकल गुजरा। उन्होंने कहा जी एक ना लाश पड़ी, लेडीज़ लाश पड़ी, बहुत ज़्यादा पुराना हालत में, उसके नाक और मुँह से बहुत ज़्यादा खून निकली जा रहा है। जब मेरे हस्बैंड आए, उन्होंने कहा पता नहीं कौन जाके देख कर आए। जब मेरे हस्बैंड ने देखा तो वो कोई नहीं था, वो मैं ही थी।
میرے ہسبینڈ نے مجھے اٹھایا, اپنی شرٹ اتار کے انہوں نے مجھے شرٹ بنائی اپنی, پھر اس کے بعد گھر لے کر آئے. انہوں نے مجھے پوچھا کہ یہ آپ کی حالت کس نے کی ہے. میں نے کہا آسیہ آنٹی نے. آسیہ آنٹی نے مجھے کام کے بہانے گھر بلایا, خود وہاں سے غائب ہو گئی. 5 بھیجیے میرے لیے چھوڑ کے چلے گئے. میں کہا انہوں نے میرے ساتھ یہ سارا کچھ کیا. اچھا, اس کے بعد آپ پولیس کے پاس گئی, پھر کیا ہوا؟ پولیس نے آپ کو کیا ڈیمانڈ کی تھی؟ پولیس نے میرے ہسبینڈ کو 3 دن بلکہ تھانے میں بند کر کے رکھا گیا. میرے ہسبینڈ کو بہت زیادہ مارا ہے. پولیس والوں نے مارا ہے؟ ہاں جی, انہوں نے میرے ہسبینڈ کو بیلٹوں سے مارا. اچھا, مارنے کی کیا وجہ تھی؟ کیا چاہتے تھے؟ کیا تھے پولیس والے کیا کہتے تھے؟ انہوں نے کہا جو آپ کے ساتھ ہونا تھا وہ آپ کے ساتھ ہو گیا, آپ اس بات پہ مٹی ڈال دیں, مٹی کو آپ اس بات کو آپ ادھر ہی آپ دفن کر دیں. وہ ان کے پاس بہت زیادہ پیسے, وہ آپ لوگ ان کا کچھ بھی نہیں ہے, آپ لوگ ان کا بگاڑ نہیں یہ سکتے. پولیس والے کہہ رہے تھے؟ ہاں جی, سب انسپیکٹر وقار نے مجھے کہا. سب انسپیکٹر وقار؟ ہاں جی, انہوں نے مجھے کہا, انہوں نے کہا اپنا اس بات پہ مٹی ڈال دیں. تو انہوں نے میرے بچوں کو 3 دن بھوکا پیاسا ٹھانے میں نیچے والے پورشن میں سب انسپیکٹر وقار نے آپ سے کیا ڈیمانڈ کی تھی, آپ وہ بتائیں. انہوں نے میرے ساتھ اپنے روم میں لے کے انہوں نے مجھے کہا کہ جیسا میں کہتا ہوں ویسا آپ میرے ساتھ کریں. آپ میرے ساتھ وہ غلط کام کریں گی تو میں آپ کے بچوں کو, آپ کے ہسبینڈ کو چھوڑ دوں گا, انہیں رہائی دے دوں گا. جو آپ نے میرے ساتھ نہ کیا, میں آپ کے ہسبینڈ کو بھی نہیں چھوڑوں گا. آپ کے ہسبینڈ کو کوئی چرچ ڈال دوں گا, کوئی چیز ایسی ڈال دوں گا. پھر اس کے بعد جو ہے نا, ہمیں مجبور کیا گیا, ہمیں صلاح کی طرف. انہوں نے کہا آپ صلاح کی طرف آئیں, یا آپ ہمیں نہیں. میں کہا سر ہم پڑھے لکھے نہیں ہیں, ہم ان پڑھ بندے ہیں, ہمیں نہیں پتہ سر اس پہ کیا لکھا ہے کیا نہیں لکھا. ہمارے اوپر زبانیاں, ہمیں سائن انگوٹھے سب انسپیکٹر وقار نے, میرے ہسبینڈ کو مجبور کیا گیا. انہوں نے کہا کہ آپ کی وائف میرے قبضے میں, آپ کے بچے میرے قبضے میں, جب آپ ان کی خیر چاہتے ہیں تو آپ یہ چپ کر کے ادھر جو ہے نا سائن. جب سب انسپیکٹر وقار نے آپ سے ڈیمانڈ کی تھی تو اس وقت آپ نے کیا کہا؟ سر میں نے ان کے آگے بہت محنت کی, میں نے ان کی محنت کی. میں نے کہا سر مجھے چھوڑ دیں سر, مجھے جانے دیں سر. میں کہا سر آپ جو مرضی کریں. میں نے کہا سر میں نے آپ کے ساتھ کوئی کام نہیں کرنا, چاہے آپ مجھے گولی مار دیں ادھر, چاہے آپ ادھر مجھے جان سے مار ڈالیں, میں نے کوئی کام نہیں کرنا. میں نے کہا سر میں یہاں انصاف لینے کے لیے ٹھانے آئی ہوں, انصاف کے لیے ٹھانا بنا ہے, آپ انصاف دینے کے لیے آپ بیٹھے ہیں سر. میں نے کہا سر آپ کو بٹھایا گیا دوسروں کے ماں بہنوں کی عزت کی, میں نے کہا رکھوالی کرنے پہ. میں نے کہا آپ تو یہاں عزت کی رکھوالی کم کرتے ہیں, آپ تو عزت کی. میں نے کہا سر آپ سے ماں بہنوں کی عزت لوٹتے ہیں. جی آئی جی صاحب, کوٹ لکھپت پولیس اسٹیشن اور سب انسپیکٹر وقار صاحب جو ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جی میرا بستر بھی گرم کریں اور میری بھی خواہش پوری کریں, پھر میں آپ کے خامد کو اور آپ کے بچوں کو اور آپ کو چھوڑ دوں گا. نہیں تو 3 دن تک ان کے خامد کو مارتا رہا اور پولیس اسٹیشن کے اندر بند کر کے رکھا تھا. اور آج یہ در بدر دھکے کھا رہے ہیں. آئی جی صاحب مجھے یہ بتائیں, ہر بار آپ کو کہنا پڑتا ہے کہ جی تھوڑا سا توجہ بھی دے رہے ہیں, تھوڑا سا دھیان دیں کہ جی ہو کیا رہا ہے معاشرے میں. دیکھیں ذرا حکمرانوں کو چھوڑ کے نا ذرا ان کو تو دیکھیں کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, کیا بیت رہی ان کے ساتھ. اگر جو ان کے محافظ ہیں وہی ان کی عزت کو کھیلنا چاہ رہے ہیں, وہ ان کی عزت کے ساتھ کھیلنا چاہ رہے ہیں. آئی جی صاحب تھوڑا سا توجہ دیں, دیکھیں کہ جی سب انسپیکٹر وقار کوٹ لکھپت پولیس اسٹیشن, وہاں کا سب انسپیکٹر ہے اور یہ کہتا ہے کہ جی میرا بستر گرم کریں پھر آپ کو انصاف دوں گا. اچھا, ابھی تک کوئی ملزم گرفتار نہیں کیا انہوں نے؟ نہیں, ابھی تک مجھے 1 سال ہو گیا دھکے کھا رہی ہوں. اچھا 1 سال ہو گیا ہے. ہاں جی, کبھی آئی جی پنجاب کے دفتر میں جاتی ہوں, وہ کہتے ہیں جی آئی جی پنجاب اڑ کے چلے گئے, آپ کو نہیں ملیں گے, آج آنا کل آنا پرسوں آنا. ایسے بلا کے ہمیں ذلیل کیا جاتا ہے تھانے میں 7 دن میرے بچوں کو مجھے بٹھایا جاتا ہے. ابھی ایس ایچ او آئیں گے, ابھی وہ ایسے ہمیں انصاف جو ہمیں نہیں دیتے. آئی جی پنجاب کے دفتر پہ ہم کتنے دن نہیں گئے, 5-6 دفعہ 7-8 دفعہ گئے چکے ہیں. جی آئی صاحب یہ دیکھیں, یہ تصویریں ان درندوں کی, کیا کریں ان کا کیا کرنا ہم نے. یہ دیکھیں, یہ آپ کے پولیس اسٹیشن سے یا آپ کے عدالتوں سے یہ کاغذات یہ کیا کریں گے, وہ مطلب آزاد ہیں. ٹھیک ہے, آج ان کے ساتھ ہوا ہے, کل کسی اور کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. یہ کاغذات آپ لوگوں نے بھر کے تھیلے دے دیے ہیں کہ جی جاؤ بھی ان کو سنبھال کے رکھو, آپ کو یاد رہے گا. ٹھیک ہے, تو لیکن ان کا فائدہ تو نہیں ہے.
آج ان کے ساتھ کل کسی اور کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. لگے رہیں آپ بھی, کرتے رہیں سب کچھ, موج مستیاں سب کرتے رہیں, کوئی مسئلہ نہیں, لیکن یہاں پہ نہیں, آگے جا کے آپ کو جواب دینا پڑے گا. باقی اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.